बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, तिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक वही से है और बाकी जितने भी तरीक़े इलाज दुनिया में मुतारिफ करवाए गए हैं वो सिर्फ तजुर्बा हैं। बेशक मुतअद्दिद इत्तबा ने तजुर्बे को यकीन के करीब तर कहा है, लेकिन तजुर्बा कभी भी वही के दर्जे को नहीं पहुंच सकता। इसलिए तिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए जिस्म के इलाज को अपनाने से कबल अपने दिल में तिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक एतकाद व यकीन को मुस्तहकम कर लें। एतकाद जिस कदर मजबूत होगा उस कदर फवायद हासिल होंगे। इसलिए मुसलमानों को चाहिए कि बीमारियों का इलाज दवा से भी करें और दुआ से भी। तो आज की वीडियो में हम तिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दो ग़िज़ाओं का बतौर दवा जिक्र करेंगे। एक, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ा खजूर, जिसकी अहमियत का अंदाज़ा इस बात से ही लगा लें कि इसकी अहमियत व अफादियत पर दर्जनों अहादीस कुतब अहादीस में मज़कूर हैं और इंजीर जिसकी कसम अल्लाह ताला ने कुरान पाक में खाई और इसका जिक्र अहादीस मुबारका में भी मिलता है। तो इन दोनों को मिलाकर इस्तेमाल किया जाए तो ये हमारे जिस्म के साथ क्या करते हैं। इस हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, ये फ़ायदेमंद है या नुकसानदेह, और इन दोनों ग़िज़ाओं के इस्तेमाल हमें कौन कौन सी बीमारी से महफूज रखता है। दोस्तों, बहुत सी अहादीस मुबारका में सहरी और इफ्तारी में खजूर के इस्तेमाल की तरगीब दी गई है। खजूर को खाना, इसको भिगोकर इसका पानी पीना, इसको खुश्क करके छवारे की शक्ल में खाना, इससे मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज करना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में शामिल है। अलगर्ज, इसमें लातादाद बरकतें और बेशुमार बीमारियों का इलाज पोशीदा है। सहीहुल बुखारी में एक हदीस मुबारका है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने सुबह के वक्त मदीना की 7 खुश्क खजूरें यानी छवारे खाए, उस दिन उस पर न जहर असर करेगा और ना ही उस पर जादू असर करेगा, और जिसने शाम को खाए सुबह तक उस पर कोई जहर और जादू असर न करेगा। इसी तरह इंजीर की अफादियत तो यही वाज़ेह हो जाती है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक की एक सूरत का नाम इसके नाम पर रखा और फिर इसकी कसम खाई, जबकि हमें अहादीस मुबारका और तारीखी रिवायात से पता चलता है कि अंजीर अरब का फल नहीं है और ना ही इसकी वहां पैदावार थी। इसलिए इसके मुतालिक हमें वाज़ेह और खजूर की तरह ज्यादा अहादीस नहीं मिलती। अलबत्ता हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक रिवायत मिलती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत बबरकत में कहीं से इंजीर से भरा हुआ थाल आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें फरमाया कि खाओ। हमने उसमें से खाया और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई कहे कि कोई फल जन्नत से जमीन पर आ सकता है तो मैं कहूंगा कि यही वो है, क्योंकि बिलाशुबा जन्नत का मेवा है। इसमें से खाओ कि यह बवासीर को खत्म कर देता है और जोड़ों के दर्द में मुफीद है। इसी रिवायत को इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने भी तकरीबन इन्हीं अल्फाज के साथ बयान किया है और कंजुल उम्माल में भी ये रिवायत थोड़े से अल्फाज के रद्दो बदल के साथ मौजूद है। इसी तरह कदीम कुतब मुक़द्दसा में इंजीर का जिक्र तकरीबन 49 मरतबा आया है, जो कि इसकी अहमियत और अफादियत को मजीद अया करता है। इंशाअल्लाह कभी सिर्फ इंजीर की तारीख पर वीडियो बनाऊंगा तो उसमें आपको बताऊंगा कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से जमीन पर भेजा गया तो इंजीर के दरख्त से उन्होंने क्या क्या फायदा हासिल किया, किस नबी ने इंजीर के दरख्त को किस मकसद के लिए इस्तेमाल किया। लेकिन आज की वीडियो में इंजीर और खजूर के मुतालिक मुख्तसरन जानने के बाद हम खजूर और इंजीर के मुश्तरका फवाइद पर बात करते हैं, जिन्हें जानने के बाद यकीनन आपकी जुबान से भी जारी हो जाएगा। फबी आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। दोस्तों, इंजीर और खजूर दोनों में फाइबर, पोटाशियम, कॉपर, मैग्नीज, मैग्नीशियम और विटामिन B6 जैसे अज्जा शामिल होते हैं, जो कि मुतअद्दिद तिब्बी फवाइद का बाइस बनते हैं। इंजीर और खजूर के मुतालिक माहिरीन तिब ने लिखा है कि इंजीर और खजूर में कुछ ज़ाहिरी खसूसियात हैं और कुछ बातनी। ज़ाहिरी खसूसियात बयान करते हुए हुक्मा ने लिखा है कि ये दोनों फल लतीफ़ हैं, ज़ोद हज़म हैं और हाजिम हैं, मैदे और आंतों को नर्म रखते हैं, सड़े हुए या बदबूदार मादे को बदन के अंदर से पसीने की राह से निकाल देते हैं। इन दोनों की खासियत और तासीर गर्म है, बलगम को पतला करते हैं। ये दोनों फल गुर्दे और मसाने को पथरीले ज़रात से पाक करते हैं, बदन को मोटा करते हैं और मसाम खोल देते हैं। ये जिगर और तिल्ली के सुद्दों यानी गुठली बनने वाली बाफ्तों टिश्यूज को तहलील करते हैं और ये तिल्ली के वर्म के लिए भी मुफीद हैं। ये दोनों पेट में तबखीर नहीं होने देते। ये दोनों कमजोर लोगों के लिए अनमोल नेमत हैं, जिस्म को फरबा और खूबसूरत बनाने के अलावा चेहरे को सुर्ख और सफेद बनाते हैं। ये तबीयत को नरम करते हैं।
ان کو کھانے سے ذہنی اور جسمانی تھکان دور ہو جاتی ہے۔ یہ دونوں چیزیں آپ کے جسم کی خطرناک زہروں سے بھی حفاظت کرتے ہیں، خون میں سے زہریلے مواد کو ختم کر کے خون کے سرخ ذرات میں اضافہ کرتے ہیں، کسی بھی قسم کی پتھری پیدا ہونے نہیں دیتے۔ یہ گردوں، مثانے اور پتے میں سے پتھری کو تحلیل کر کے نکال دیتے ہیں۔ اس مقصد کے لیے نہار میں روزانہ کھجور یا انجیر کے چند دانے کلونجی کے تیل یا صرف کلونجی کے ساتھ کھانا چاہیے۔ ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ ڈاکٹر خالد غزنوی، جو طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ماہر مانے جاتے ہیں، انہوں نے اپنی کتاب طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جدید سائنس میں لکھا ہے کہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک روایت منسوب کی ہے جس کے مطابق انجیر اور کھجور کو جمع کرنے کی ممانعت فرمائی گئی۔ اس وجہ سے ان دونوں کو یکجا نہ کریں۔ ہاں، ایسا کر لیں کہ ایک چیز صبح استعمال کر لی تو دوسری چیز رات کو استعمال کر لی، اس سے زیادہ فوائد حاصل ہوتے ہیں۔ بعض اتباع کہتے ہیں کہ ان دونوں کو ملا کر استعمال کرنا چاہیے، لیکن ہمارے لیے طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیادہ اہمیت ہے، اس لیے ان دونوں چیزوں کو اکٹھے استعمال کرنے سے گریز کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف منسوب روایت سے ہمیں یہی پتہ چلتا ہے کہ ان دونوں کا اکٹھا استعمال کرنا نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ البتہ انجیر اور کھجور کے متعدد فوائد ہیں، تو وہ جان لیں کہ انجیر کس طرح استعمال کر کے اب کون سے فوائد حاصل کر سکتے ہیں اور کھجور کو کب اور کیسے استعمال کرنا ہے۔ دوستو، ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے یہ دونوں چیزیں ہی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہیں۔ ان کو مسلسل کھانے سے خون کا گاڑھا پن ختم ہو جاتا ہے اور خون نالیوں میں جمتا نہیں۔ انجیر کھانے سے خون کی نالیوں میں جمی ہوئی غلاظتوں کو نکال سکتی ہے، اور اس کی اسی افادیت کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بواسیر میں پھولی ہوئی وریدوں کی اصلاح کے لیے استعمال فرمایا۔ اکثر اوقات بلڈ پریشر میں زیادتی خون کی نالیوں میں موٹائی آ جانے سے ہوتی ہے۔ انجیر اس مشکل کا بہترین حل ہے، کیونکہ یہ جسم سے چربی کو گلا کر بھی نکال سکتی ہے، اور بڑھاپے میں بھی یہ انتہائی فائدہ مند ثابت ہوتی ہے۔ حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریح میں ایک بہترین بات یہ لکھی ہے کہ انجیر کو نہار منہ کھانے کی تاثیر عجیب و غریب ہے۔ انجیر پرانی سے پرانی قبض کا بہترین علاج ہے۔ پرانی قبض کے مریض اگر کچھ دن باقاعدہ انجیر کھائیں اور بیت الخلاء جانے کا باقاعدہ وقت مقرر کریں تو یہ تکلیف ہمیشہ کے لیے رخصت ہو سکتی ہے۔ دماغی کمزوری کے مریض اگر روزانہ صبح ناشتے میں 7 دانے بادام کے ساتھ 3 دانے انجیر کے کھا لیا کریں تو ان کی یہ شکایت دور ہو جائے گی۔ اگر کسی کو پھنسی یا پھوڑوں کی شکایت رہتی ہے تو انجیر کے چند دانوں کو دودھ میں پکا کر پھنسی پھوڑوں پر لگانے سے وہ جلد بڑھ جاتے ہیں۔ اسی طرح کھجور میں پوٹاشیم کی زیادہ مقدار مریض کی کمزوری کے لیے مفید رہتی ہے۔ بیماری کی وجہ سے جسم میں کئی قسم کے زہر اکٹھے ہو جاتے ہیں، تو ان کو نکالنے کے لیے کھجور بہت بہترین غذا ہے۔ دل کے مریضوں کے لیے کھجور کے استعمال کا مشورہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا۔ رات 3 سے 7 دانے کھجور کو پانی میں بھگو کر صبح نہار منہ کھجور کا پانی پی لیا جائے اور کھجور کو کھا لیا جائے تو بہت فائدہ بخش ہے۔ اس کے علاوہ بھی کھجور کے درجنوں فوائد ہماری ویڈیوز میں آپ کو ملیں گے، تو اب آپ کو کھجور کھانے کے حوالے سے احتیاطیں بتا دیں تاکہ آپ اس سے ہونے والے نقصانات سے بچ سکیں۔ صحیح البخاری کی روایت ہے کہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ منقع اور کھجور کو بیک وقت نہ کھاؤ۔ اسی طرح امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نیم پختہ یعنی کچی اور پرانی کھجور کو ملا کر نہ کھاؤ۔ اس کے علاوہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشہور واقعہ ہے، جب ان کی آنکھ میں تکلیف تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں کھجور کھانے سے منع فرما کر چقندر کھانے کا حکم دیا۔ یہ احتیاطیں بتانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ ایک تو کوئی بھی چیز اعتدال سے زیادہ نہ کھائیں، بے وقت نہ کھائیں، اور کسی ماہر طبیب سے مشورہ کیے بغیر نہ کھائیں، اور پرہیز کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ اس لیے بعض لوگوں کو دیکھا ہے کہ ڈاکٹر جس چیز سے منع کریں اس کو زبردستی کھاتے ہیں، تو ایسا ہرگز نہ کریں۔ یہ اپنی جانوں پر ظلم ہے، اور اپنی جانوں پر ظلم کرنا بھی گناہ کے زمرے میں آتا ہے۔